बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ यासिर जमशेद। मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे, जहाँ रहें शाद रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, प्यार के साथ रहें और हमेशा शुक्रगुजारी में रहें। मालिक अपनी रहमत का साया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत का साया आप पर हमेशा ही सलामत रहे। दोस्तों, आज मैं बात करूँगा, आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। आज मैं बात करूँगा कि लोग खुदकुशी क्यों करते हैं। बेसिकली लोग खुदकुशी इसलिए करते हैं क्योंकि वो नफ्स कुशी नहीं करते। क्या कहा मैंने? लोग खुदकुशी इसलिए करते हैं क्योंकि वो नफ्स कुशी नहीं कर सकते। मौला अली अलैहिस्सलाम का फरमाने अली शान का मफहूम ये है, अल्लाह पाक का बेशी माफ़ फरमाए, कि फलाह पा गए वो लोग जिन्होंने अपने नफ्स को बेचकर हलाक कर डाला। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, असल में नफ्स परस्ती ही तो बुत परस्ती है। ये नफ्स के पीछे ही तो हम भागते रहते हैं। आप गौर कीजिए, 24 घंटों में मेडिकली ये प्रूव्ड है कि अगर आप 8 घंटे की नींद लें तो ये आपकी सेहत, जिस्मानी और जहनी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है, 8 घंटे की नींद लेना। लेकिन बाकी जो पीछे 24 घंटे में से 8 घंटे की नींद लेने के बाद आपके पास 16 घंटे बचते हैं। 16 घंटों में हमारा नफ्स हमसे क्या क्या कुछ करवाता है। ये कर लो, वो कर लो, ये कर लो, वो कर लो, ये कर लो, वो कर लो। ये जो हम कभी कभी कहते हैं, यार मेरा दिल कर रहा है मैं ये करूं, ये दिल, ये नफ्स ही कह रहा होता है हमें अंदर से हमारा नफ्स ही हमें ऑर्डर कर रहा होता है कि ये कर लो, ऐसे कर लो, ये नहीं ठीक, वो सही है, वो गलत है, दिस दैट ब्ला ब्ला ब्ला। तो हम अपने नफ्स के पीछे चल रहे होते हैं। ये 16 घंटे में हमारा नफ्स हमसे क्या क्या कुछ करवाता है, कभी गौर किया आपने? ब्रेकफास्ट में हमें ये चाहिए, लंच में ये होना चाहिए, डिनर में अगर कोई अपोज्ड चीज आ गई है जिसको हम लाइक नहीं करते, नहीं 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 यार मैंने डिनर करना ही नहीं है। क्यों? नफ्स कह रहा नहीं करना, ये चीज नहीं, वो चीज होनी चाहिए थी। हम इनकार कर करके इतने एडिक्ट हो चुके होते हैं कि हम अपने ही नफ्स के स्लेव हो जाते हैं। हमें गुलाम बना लेता है हमारा अपना ही नफ्स। फिर उस गुलामी से निकलना बहुत मुश्किल है, इंतहाई मुश्किल है। फिर नतीजा क्या निकलता है? हम अपने नफ्स के इतने आदी हो चुके होते हैं, हम अपने नफ्स की इतनी पैरवी कर रहे होते हैं कि उस गुलामी से हम बाहर निकलने का सोचते ही नहीं हैं। उस गुलामी से निकलने का हमारे मन में ख्याल ही नहीं उभरता, सोच ही नहीं आती। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने जिस तरह से फरमाया कि खुदा ने कभी उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो ख्याल जिसको खुद अपनी हालत के बदलने का। जी, क्योंकि हम अपने नफ्स के इतने आदी हो चुके होते हैं, उसके बाद हमारा डिस्ट्रैक्शन का सिलसिला शुरू हो जाता है। क्योंकि हम उसके पीछे ट्रक की लाल बत्ती की तरह सारी उम्र चलते रहते हैं। मालिक लमी अज़ल ने हमें जो शऊर अता फरमाया है, उसको ना तो हम इस्तेमाल करते हैं, ना सोचते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, कौन सी चीज़ ठीक है, कौन सी गलत है, कौन सी चीज़ मेरी सेहत के लिए अच्छी है, कौन सी चीज़ गलत है। लेकिन नहीं, अबव ऑल हम अपने नफ्स के ऐसे गुलाम हो चुके होते हैं कि हम बस उसी में इनकैम्प्ड हो जाते हैं कि हमने वहाँ से निकलना ही नहीं। रिसेंटली एक बहुत मशहूर व मारूफ एक्टर, इंडियन एक्टर ने खुदकुशी की, जस्ट इन द एज ऑफ 34 ईयर्स। 34 साल की उम्र में, 34 साल की जब एज हुई, 34 साल की उम्र में सुशांत सिंह राजपूत ने खुदकुशी की। वजह क्या थी? डिप्रेशन। एक उभरता हुआ सितारा, एक चढ़ता हुआ महताब, उभरता हुआ सितारा, जिसके आगे मंजिल ही मंजिल पर तो खैर वो अकॉर्डिंगली हिम पहुंच चुका होगा, लेकिन फिर भी ये सब कुछ होने के बावजूद ऐसा क्या था कि उसने खुदकुशी कर ली? डिप्रेशन। डिप्रेशन को ट्रिगर किसने किया होगा?
اندر کی ہالونیس ہے. اندر کی ہالونیس کیسے پیدا ہوتی ہے؟ ہمارے نفس کی پیروی کرنے سے. نفس کی پیروی کرنے سے جب ہم اپنے نفس کے پیچھے چلتے رہتے ہیں تو ہم اپنی زندگی کی گاڑی میں ڈرائیونگ سیٹ پر اپنے ہی نفس کو بٹھا کے خود پیچھے بیٹھ جاتے ہیں. اب یہ اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے وہ ہمیں کہیں بھی لے جائے. تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ڈپریشن، اینگزائٹی، کیونکہ چیز ہمارے کنٹرول میں نہیں رہتی. ہماری اپنی ہی شخصیت ہمارے کنٹرول سے آؤٹ ہو چکی ہوتی ہے، کیونکہ ڈرائیونگ سیٹ پر تو ہم نے اپنے نفس کو بٹھا دیا. اب وہ چاہے کھائی میں گرا دے، وہ چاہے اسموتھ سیدھے کارپیٹ روڈ پہ ہمیں سیدھا ہی لے جائے، وہ چاہے ہمیں منزل تک پہنچا دے، لیکن کس طرح؟ یہ اس کی مرضی ہے. ہماری مرضی قطع نہیں ہو سکتی. ہماری مرضی کب ہوگی؟ جب ہم اپنے نفس کی مرضی کو توڑیں گے، تب جا کر ہمیں سکون ملے گا. تب جا کر ہمیں سکون ملے گا جب ہم راضی اور تسلیم کی منازل کو طے کرتے جائیں گے. واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پریشانی حالات سے نہیں، خیالات سے پیدا ہوتی ہے. یہ خیالات ہی تو ہوتے ہیں جو پوزیٹیوٹی کی طرف ہمیں لے کے جاتے ہیں، اور یہی خیالات ہوتے ہیں جو ہمیں نیگیٹو ڈیوسٹیٹنگ سٹیٹ میں داخل کر دیتے ہیں. اور ان کے پیچھے جو محرکات کار فرما ہے وہ راضی نہ ہونا ہے یا راضی ہونا ہے. جب ہم راضی ہونا سیکھ لیتے ہیں ہر چیز پر، ہر معاملے میں، ہر حالت میں، تب کیا ہوتا ہے؟ نفس کا کنٹرول ہم اپنے ہاتھوں میں لے لیتے ہیں. پھر زندگی کی گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پر ہم خود بیٹھتے ہیں. پھر یہ ہمارے بس میں ہم جہاں مرضی اپنی گاڑی پارک کر دیں، چلاتے رہیں، لے جائیں، سروس کرائیں. whatsoever we want in our life we can do this. اسی وجہ سے لوگ خودکشی کرتے ہیں، کیونکہ وہ نفس کشی نہیں کرنا جانتے. نفس کی پیروی کرتے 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 وہ اتنا سٹرونگ ہو جاتا ہے کہ جب ہم اس سے باہر نکلنا چاہتے ہیں ہمیں بہت ہی پریشانی ہوتی ہے. تو اس کے لیے میں آپ سے یہ کہوں گا میرے دوستو کہ اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اتنا پھیلیے کہ سمٹتے وقت مشکل نہ ہو. سادہ زندگی سادہ موت، بھاری زندگی بھاری موت. ریلیکس رہیں زندگی میں. کوئی بھی چیز پرماننٹ نہیں ہے اس زندگی میں. کوئی بھی چیز، کوئی بھی ہو، کس طرح کا بھی ہو، وہ پرماننٹ نہیں رہے گا. ڈپریشن کس طرح ختم کر سکتے ہیں آپ؟ واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر آپ ہمیشہ رہنے والی چیز ہستی کے ساتھ اپنا تعلق جوڑ لیں تو آپ کا ڈپریشن ختم ہو جائے گا. اب ہمیشہ رہنے والی چیز اور ہستی کون سی ہے؟ ہمیشہ رہنے والی ہستی اللہ عز و جل کی ہستی ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ہستی ہے، جن کا ذکر ہمیشہ رہے گا. بے شک. اب چیز کیا ہے ہمیشہ رہنے والی؟ وہ چیز محبت ہے. اس محبت کو پروان چڑھائیں. یقین کیجئے آپ بے غم ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی. کوشش ضرور کیجئے. پھر یہ ٹینشن، ڈپریشن، اینگزائٹی، اس کو بریک کرتے رہیں گے آپ. باقی زندگی کے معاملات آپ کے ساتھ چلتے رہیں گے، لیکن ان کو آپ ایلیجیبل ہو جائیں گے، آپ یہ کیپیبل ہو جائیں گے کہ آپ ان کو بریک کر سکیں اور کبھی بھی اس طرح کا آپ قدم نہ اٹھا سکیں، کیونکہ آپ اتنے مضبوط ہو جائیں گے. جب آپ اس کی رضا میں راضی ہونا سیکھ لیں گے پھر نہ کوئی ڈپریشن ہوگا، نہ انگزائٹی ہوگی، اور نہ آپ کبھی بھی سوسائڈل اٹیمپٹس کا سوچیں گے. مالک الم یزل آپ کو سلامت رکھے. اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل یاسر جمشید کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے، کمنٹ کیجئے اور میری ویڈیوز کو آگے شیئر کیجئے تاکہ میں آپ کے ساتھ مزید انٹریکشن کرتا رہوں. تھینک یو سو ویری مچ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.